अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मेरे दोस्तों, भाई और बुज़ुर्गों, कामयाब लोगों की कुछ बातें हैं जो आपको कोई नहीं बताएगा और आज आप मुझसे सुनेंगे। सब आपको बताते हैं कि कामयाब कैसे होना है। कोई बताता है कि अमीर कैसे बना जाता है, कि आप कैसे दुनिया में ख़ुद को उठाएंगे और कामयाब होंगे। कोई सिखाता है कि लोगों को कैसे मुतासिर किया जाता है। ये आपको कोई नहीं बताएगा कि कामयाबी की पुश्त पर कौन सी खामोश कुर्बानियाँ छुपी होती है। ये आज आप मुझसे सुनेंगे। कोई नहीं कहता कि जिस मंजिल को देखकर आप थालियाँ बजाते हैं, लोगों को देखकर आप खुशी से झूम उठते हैं, उस तक पहुंचने वाले के कदम में कितने ज़ख्म होते हैं। आज मैं वो बात बताने वाला हूँ, मेरे नौजवानों, जो कामयाबी के चमकते हुए पर्दे के पीछे छुपी रहती है, मगर दुनिया उस पर पर्दा डालती है, कोई किसी को नहीं बताता। वो सच्चाई जो शायद आपको किसी ने न बताई हो, आज मैं आपको बताने चला हूँ। आप यकीन माने, जब आप तीसरी बात सुनेंगे तो आपको एहसास होगा कि यही वो कड़ी थी जो हर कामयाब शख्स की ज़िंदगी में मौजूद थी, मगर चुपचाप उसने अपना सफ़र जारी रखा था और आप तक ये बात नहीं पहुंची थी। आप मेरी पहली बात याद रखें, कामयाबी कीमत मांगती है और वो कीमत आपके अपने हाथों अदा होती है। कामयाबी सिर्फ पैसे से नहीं आती, शोहरत से नहीं आती, या तारीफ का नाम नहीं है। मेरे नौजवानों, ये आपकी नींद की कुर्बानी होती है। जब सब सो रहे होते हैं और आप जाग रहे होते हैं और आप सारी सारी रात मेहनत करते हैं। लोग 8 घंटे काम करते हैं, आप 12 घंटे काम करते हैं। ये आराम की कुर्बानी का नाम है। जब दोस्तों के साथ लोग वक्त गुजारते हैं और आप अपने मकसद पे मुसलसल जदोजहद, मेहनत और काम करते हैं, ये बाज़ औक़ात अपनों की नाराज़ी भी मांग लेती है। जब वो आपको समझ नहीं पाते कि आप इतनी मुशक्क़त क्यों उठा रहे हैं, आप क्यों इतनी तकालीफ उठा रहे हैं। मैं भी बहुत देर तक अपनी ज़िंदगी में ये सोचता रहा कि शायद आराम ही सब कुछ है, मगर जब मैं मेहनत से भागा तो सुकून तो मिला, मगर अपनी नज़रों में मैं गिर गया था। मैं अपनी ज़िंदगी का मुशाहिदा आपको बताना चाहता हूँ। दुनिया ने मुझे शायद न देखा, मगर मैंने खुद को देख लिया, और वो देखना किसी तलवार से कम नहीं था, क्योंकि मैं हकीकत को समझ गया। कामयाबी का सबसे पहला मय्यार ये है, आप अपनी खुद की नज़रों में कितने काबिल इज़्ज़त है, ये आप पहचानें। दूसरी बात मेरी याद रखें, कामयाबी शोर नहीं करती, ये खामोशी में परवान चढ़ती है। मैं अपनी ज़िंदगी के मुशाहिदात आपको बताता हूँ। आजकल हर कोई अपनी मेहनत का डंडोरा पीटता है। ये बहुत बड़ा जुल्म हो रहा है। हर छोटी कोशिश को सोशल मीडिया पर हम पेश कर देते हैं और लोगों के सामने खुद को डाल देते हैं, लेकिन ये एक अटल हकीकत है, कामयाबी तब मिलती है जब कोई नहीं देख रहा होता और आप चुपके से मेहनत करते हैं। जब आपके पास कोई वाह नहीं होती, कोई आपको तपतपाता नहीं है, कोई हौसला अफजाई आपको नहीं मिलती, तब अगर आप अपने काम से मुखलिस रहें तो यही वो वक्त होता है जब आपकी बुनियाद पुख्ता हो जाती है और आप फिर आगे बढ़ते हैं। मेरे दोस्तों, जैसे दरख्त ज़मीन के अंदर अपनी जड़ें फैलाता है, फिर बग़ैर किसी तमाशाई के, इसी तरह इंसान की अज़मत भी तन्हाई और लगन में आहिस्ता आहिस्ता परवान चढ़ती है। कामयाब लोग दिखावे की मेहनत नहीं करते। याद रखें, वो देखे जाने की मेहनत नहीं किया करते कि लोग क्या कहेंगे, चाहे कोई देखे या ना देखे, कोई तपतपाए या ना तपतपाए, कोई वाह वाह करे या ना करे, कोई तालियां पीटे या ना पीटे, कोई उनको शाबाश दे या ना दे, वो मुसलसल मेहनत करते हैं और आगे बढ़ते हैं।
اور میری تیسری بات بھی آپ یاد رکھیں، شاید یہ الفاظ آپ کی زندگی بدل دیں اور آپ میری بات پر یقین کریں۔ تیسری اور اہم بات یہ ہے کہ کامیابی کا روحانی راز کیا ہے؟ اللہ کو شامل کیے بغیر کوئی بھی انسان کامیاب نہیں ہو سکتا۔ آج کے دور میں یہ بات شاید پرانی بھی لگے آپ کو کہ لوگ تو بہت فاسٹ ہیں، مگر یہی وہ سچ ہے جو ہر کامیاب شخص کے دل میں ہوتی ہے۔ چاہے وہ اعلان کرے یا نہ کرے، آپ اپنی نیت کو ٹھیک کریں گے۔ صرف فرض عبادت ہی نہیں کریں گے کہ آپ نے نماز پڑھ لی اور پھر آپ اللہ سے مانگے کہ اللہ مجھے کامیاب کر دے۔ یہ انسان کو سیدھا رکھنے کا ایک نظام ہوتا ہے۔ ہمارے ہاتھ، پاؤں، دل، دماغ، آنکھ، کان اور یہ زبان، یہ 7 اعضاء و اجوارے جس طرح نماز میں اللہ کے حکم اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کے پابند ہوتے ہیں، اس کو نماز کے باہر بھی اپنی زندگی میں، نظام الاوقات میں، اپنی تمام تر زندگی میں بھی اسی طرح پابند بنائیں گے اللہ کے حکموں کا اور محمد الرسول اللہ کے طریقوں کا، پھر آپ کامیاب ہوں گے۔ یہی نماز آپ کو روزانہ 5 بار یہ یاد دہانی کرواتی ہے کہ آپ کس کے آگے جھک رہے ہیں، آپ کس کے سامنے ماتھا ٹیک رہے ہیں، آپ کس کو سجدہ کر رہے ہیں۔ جب آپ اللہ کے آگے جھکتے ہیں تو دنیا کے آگے جھکنے کی پھر آپ کو ضرورت نہیں رہتی۔ جب آپ اپنی کامیابی کا صحرا اللہ کی ذات کو دیکھتے ہیں تو تکبر آپ کے قریب بھی پھر نہیں آتا۔ میرے بھائیوں، میں نے یہ کیا، میں یہ کرتا ہوں، میں یہ کروں گا، یہ کامیابی نہیں ہے۔ کامیابی جب بے مقصد ہو تو وہ صرف بوجھ بن جاتی ہے، لیکن جب وہ اللہ کی رضا کے لیے ہو تو ہر قدم برکت بن جاتا ہے۔ یہ کوئی مذہبی نعرہ میں نہیں لگا رہا، بلکہ آپ کو ایک نفسیاتی اور روحانی حقیقت بتا رہا ہوں۔ جب انسان اپنے خالق سے جڑ جاتا ہے تو آپ میرے نوجوانوں یہ بات یاد رکھیں، اس کی طاقت پھر دگنی ہو جاتی ہے اور اس کا سفر روشن ہو جاتا ہے۔ اب آپ سے میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، آپ مجھے اس کا جواب دیں۔ اگر آپ یہ الفاظ پڑھ یا سن رہے ہیں تو شاید اللہ آپ کو یاد دلانا چاہ رہا ہے کہ راستہ ابھی کھلا ہے، آپ تک میری آواز پہنچ چکی ہے، آپ کے کانوں تک کامیابی کے راز پہنچ چکے ہیں، کامیابی کا دروازہ آپ کے سامنے ہے، مگر اس کی کنجی آپ کا اپنا ایمان ہے، آپ کی اپنی محنت ہے، اس محنت پر آپ کی استقامت میں چھپی ہے۔ کل کا انتظار مت کریں میرے نوجوانوں، کیونکہ کل وہ موہوم خواب ہے جو شاید آئے بھی نہیں اور آپ کی زندگی ختم ہو جائے۔ آپ اپنی قیمت ادا کیجئے، اٹھیں اور اس دنیا کو اپنے لیے بدل دیں۔ خاموشی سے محنت کریں، شور شرابہ سوشل میڈیا پر نہ ڈالیں، اپنے ہر قدم میں اللہ کو شامل رکھیے میرے بھائیوں، کیونکہ سچی کامیابی وہی ہے جو آخرت تک ساتھ رہے، نہ کہ وہ جو صرف چند لمحوں کی تعریف پر ختم ہو جائے۔ آج آپ فیصلہ کریں کہ آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں یا نہیں ہونا چاہتے، یا صرف دنیا کے لیے آپ واہ واہ چاہتے ہیں اور آخرت میں آپ کا کوئی انٹرسٹ ہی نہیں۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ علم اسے کہتے ہیں جو موت پر آپ کے کام آئے، جو قبر میں 3 سوالوں کا جواب دے سکے، وہ علم ہے۔ باقی دنیا میں جتنا بھی علم ہے وہ فن ہے، اور فن اس کو کہتے ہیں جو موت پر فنا ہو جائے۔ مجھے دیکھنے اور سننے کے لیے بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔